तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाजरीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन गिरामी, आज के बाद ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आपको इत्तला कर दूँ कि आज के दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं, जिसमें अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा हुआ है। जिन अहबाब ने नहीं देखा है जा कर के देखें, दोस्तों तक फैलाने की कोशिश करें, लिंक को शेयर करें। हमारा काम का आगाज़ हो चुका है पहाड़ी बस्तियों में रमज़ान राशन किट तकसीम करने का। जिन लोगों को हिस्सा लेना है वो यहाँ दिए जा रहे नंबर पर व्हाट्सएप करें, आपको तफसीलात मिल जाएंगी। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने पार्टी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से गरीब ख़ानदानों की ख़वातीन को हर साल 1 लाख रुपए देने के ऐलान को इनकलाबी कदम करार देते हुए कहा कि इस महालक्ष्मी योजना में मुल्क की ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़, इज़्ज़त और खुशहाली की गारंटी यकीनी की गई है। सोशल मीडिया और OTT प्लेटफॉर्म्स पर फहश मवाद लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इसको पेश नज़र रखते हुए मरकज़ी हुकूमत ने एक बार फिर सख्त कदम उठाया है। मरकज़ी वज़ारत इत्तलाआत व नशरियात ने फहश मवाद नशर करने वाले 18 OTT प्लेटफॉर्म्स, 19 वेबसाइट्स और 10 ऐप्स पर पाबंदी आयद कर दी है। इससे कबल भी मरकज़ी हुकूमत ने कई बार हुकूमती ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी की सूरत में OTT प्लेटफॉर्म्स, वेबसाइट्स, यूट्यूब चैनल्स पर पाबंदी लगा चुकी है। गैर कानूनी तौर पर उड़ाए जाने वाले ड्रोन्स को पकड़ने के लिए तेलंगाना पुलिस ने एक नया स्क्वाड बनाया है। ये कोई पुलिस या निशानाबाजों का स्क्वाड नहीं बल्कि औकाबों का स्क्वाड है, जिसे ईगल स्क्वाड का नाम दिया गया है। इस स्क्वाड में तरबियत याफ्ता औकाबों को शामिल किया गया है जो मशकूक और गैर कानूनी तौर पर उड़ाए जाने वाले ड्रोन्स को पकड़ने का काम करेंगे। सुखबीर सिंह सिंधु और ज्ञानेश कुमार को मुल्क के अगले इलेक्शन कमिश्नर के तौर पर मुंतखब कर लिया गया है। ये दोनों ब्यूरोक्रेट्स हैं और उन्हें इलेक्शन कमिश्नर बनाने का फैसला PM मोदी की क़यादत वाली सिलेक्शन कमेटी ने किया है। ये दावा कांग्रेस की सीनियर लीडर उधीर रंजन चौधरी ने किया। वो EC को मुंतखब करने वाली PM मोदी की सरबराही वाली इस कमेटी की मीटिंग में शरीक हुए थे, जिसमें वज़ीर दाखिला अमित शाह और वज़ीर क़ानून अर्जुन राम मेघवाल भी मौजूद थे। तमिलनाडु के गवर्नर RN रवि की रियासती हुकूमत और वज़ीर आला MP स्टालिन के खिलाफ महाज़ाराई जारी है। गवर्नर ने K पोनमोडी को हलफ दिलाने से इनकार कर दिया है, जो वज़ीर आला की दरख्वास्त पर रियासती काबीना में वज़ीर के तौर पर वापस आने वाले हैं। गैर मुतनासिब असासाजात केस में दिसंबर 2023 में मद्रास हाई कोर्ट की तरफ से मुजरिम ठहराए जाने के बाद साबिक़ आला तालीम के वज़ीर K पोनमोडी को अपना ओहदा छोड़ना पड़ा था। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने उत्तर प्रदेश के साबिक़ काबीना वज़ीर और समाजवादी पार्टी लीडर गायत्री प्रजापति के घर पर छापा मारा है। ED का ये छापा लखनऊ, अमेठी और मुंबई में 8 मकामात पर मारा जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 16 जनवरी को मारे गए छापे के दौरान एजेंसी को गायत्री प्रजापति और उनके बेटों की जानिब से रियल इस्टेट कंपनियों में सरमायाकारी के सबूत मिले थे। राजधानी दिल्ली में शाहदरा के शास्त्री नगर इलाके में वाक़ एक रिहायशी इमारत में ज़बरदस्त आग लगने से 4 अफराद की मौत हुई है, जिनमें 2 बच्चे भी शामिल हैं। दरियासनत तमाम 9 अफराद को बाहर निकाल कर हॉस्पिटल भेज दिया गया। पुलिस ने इस बात की इत्तला दी। एक सीनियर पुलिस अफसर ने कहा, हमें सुबह तकरीबन 5:20 पर गीता कॉलोनी के करीब शास्त्री नगर में ज़बरदस्त आग लगने की इत्तला मिली। हमने फ़ौरन दिल्ली फायर सर्विस को इत्तला दी। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के साबिक़ तलबा रहनुमा उमर खालिद ने 2018 में उन पर जानलेवा हमले के मामले में 2 मुल्ज़िमान को बरी करने के फैसले के खिलाफ बुध को दिल्ली हाई कोर्ट से रुजू किया। उमर खालिद ने अर्जी दाखिल करते हुए मुल्ज़िमान को इक़दाम कत्ल से बरी करार दिए जाने के ट्रायल कोर्ट के फैसले को चैलेंज किया है।
معاملے کی آئندہ سماعت 21 مئی کو ہوگی۔ معاملے کی سماعت کر رہے جسٹس انوپ کمار مندرتا نے دہلی پولیس اور ملزمہ نوین دلال اور درویش کو نوٹس جاری کیا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف انڈیا نے الیکٹورل بانڈ سے متعلق معاملے میں سپریم کورٹ کے حکم کی تعمیل کی ہے۔ ایس بی آئی کی جانب سے بدھ کو سپریم کورٹ میں ایک حلف نامہ داخل کیا گیا جس کے ذریعے بینک کے چیئرمین دنیش کمار کھارا نے کہا، ہم نے ملک کی عدالت عظمیٰ کے حکم پر عمل کیا ہے۔ انتخابی بانڈ کے عطیات کے بارے میں الیکشن کمیشن کو بھی معلومات فراہم کر دی گئی ہیں۔ راؤس ایونیو کورٹ نے جمعرات کو وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی طرف سے مجسٹریٹ کورٹ کی سمن کے خلاف دائر چیلنج پر سماعت ایک دن کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ عدالت نے آج کیجریوال کے وکیل اور ای ڈی کے وکیل دونوں کو تفصیل سے سنا اور کہا کہ سماعت کل بھی جاری رہے گی۔ کیجریوال کی طرف سے پیش وکیل نے عدالت سے کہا کہ انہیں 16 مارچ کی سماعت میں تب تک پیش ہونے سے چھوٹ دینی چاہیے جب تک انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ آج کے چیلنج پر اپنا جواب داخل نہیں کر دیتا۔ سی اے یعنی شہریت ترمیم قانون ملک میں نافذ ہو چکا ہے۔ اس پر چل رہی سیاست کے درمیان مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے واضح کیا، سی اے یعنی شہریت ترمیم قانون کو کبھی واپس نہیں لیا جائے گا۔ نیوز ایجنسی ANI کو دیے گئے انٹرویو میں امت شاہ نے کہا، سی اے قانون کبھی واپس نہیں لایا جائے گا۔ اپنے ملک میں کسی کو بھی ہندوستانی شہریت فراہم کرنا ہمارا بنیادی حق ہے، ہم اس کے ساتھ کبھی سمجھوتہ نہیں کریں گے۔ اس سے پہلے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے منگل کو یقین دہانی کرائی تھی کہ شہریت ترمیمی ایکٹ میں کسی کی شہریت چھیننے کا کوئی لزوم نہیں ہے۔ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ میں اس بات کی نشاندہی کی گئی ہے کہ بچوں کی شرح اموات میں کمی کے باوجود بچپن میں ہونے والے اموات کو مزید کم کرنے سے متعلق اقوام متحدہ کے سن 2030 کے ہدف کو پورا کرنا ابھی بھی بہت دور کی بات ہے۔ منگل کے روز جاری کردہ اقوام متحدہ کی اس رپورٹ میں کہا گیا کہ سن 2022 میں 5 برس کی عمر سے قبل موت کے منہ میں جانے والے بچوں کی تعداد عالمی سطح پر 4.9 ملین ہو کر تاریخ کی کم ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ غزہ پٹی پر جاری اسرائیلی حملوں سے فلسطینیوں کی ہلاکتوں کی تعداد 31,272 ہو چکی ہے۔ غزہ میں قائم وزارت صحت نے بدھ کو اس بات کی اطلاع دی۔ وزارت نے ایک بیان میں کہا کہ اسرائیلی فوج نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 88 فلسطینیوں کو شہید کر دیا اور 135 کو زخمی، جس سے گزشتہ اکتوبر میں اسرائیل حماس کے تنازع کے آغاز سے اب تک شہادتوں کی مجموعی تعداد 31,272 اور 73,024 لوگ زخمی ہو چکے ہیں۔ جاپان کی جنگی طیاروں نے مشرقی بحر چین میں چینی طیاروں کی پیش قدمی کو روک دیا ہے۔ امریکہ نے کہا کہ یمن کی ایرانی حمایت یافتہ حوثیوں نے خلیج عدن میں اینٹی شپ میزائل فائر کیے ہیں۔ امریکہ مسلح افواج کے مرکزی کمانڈ آفس سینٹ کوم نے سوشل میڈیا ایکس سے جاری کردہ بیان میں حوثیوں کے خلیج عدن کی طرف اینٹی شپ بیلسٹک میزائل فائر کرنے کا اعلان کیا تھا۔ آسٹریلیا کی صوبے وکٹوریہ میں سونے کی کان بیٹھنے کے نتیجے میں ایک کارکن کے ہلاک ہونے کی خبریں آ رہی ہیں۔ غزہ کی اسرائیلی قیدیوں کے لواحقین نے اسرائیلی پارلیمنٹ کے سامنے مظاہرہ کیا، جس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ فلسطینی مزاحمتی تحریک حماس کی زیر حراست قیدیوں کی جلد از جلد وطن واپسی کی جائے۔ سینکڑوں مظاہرین مغربی القدس میں اسرائیلی پارلیمنٹ کے سامنے جمع ہوئے اور قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کو جلد از جلد مکمل کرنے کے اپنے مطالبات کا اعادہ کیا۔ حزب اللہ کے سیکریٹری جنرل حسن نصر اللہ نے کہا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو حماس کو ختم نہیں کر سکیں گے۔ حزب اللہ کے سیکریٹری جنرل نصر اللہ نے ماہ سیام کے مناسبت سے منعقدہ پروگرام میں بذریعہ ویڈیو کانفرنس شرکت کی تھی۔ ادھر اسرائیلی پارلیمنٹ نے 2024 کے بجٹ کی منظوری بھی دے دی، اسے غزہ پر حملوں کے بعد تبدیل کر دیا گیا ہے۔ نیا بجٹ 584.1 بلین شیکل یعنی تقریباً $160 بلین تک پہنچ گیا، جس میں جنگی اخراجات کے بعد مجموعی طور پر 70 بلین شیکل کا اضافہ کیا گیا ہے۔ حماس کے سیاسی بیورو چیف اسماعیل ہانیہ نے کہا کہ مذاکرات اور محاذ ایک دوسرے کے برخلاف عوامل ہیں۔ ہانیہ نے اپنی تحریری بیان میں کہا کہ امریکی صدر جو بائیڈن کا موقف اس وقت تبدیل ہو گیا ہے، مگر غزہ کے عوام کو نسل کشی اور فاقہ کشی سے بچانے کے لیے مزید کوششیں کرنی ہوں گی۔ ناظرین گرامی، آج کی بات خاص بات میں اتنا ہی، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گل
بھولے بے خار سیدھی بات